अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं फेड ट्रैवलिंग चैनल। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ ग्रीस वर्क वीज़ा के रिलेटेड बेसिक इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ मैं यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। अगर आप लोग ग्रीस के लिए वर्क वीज़ा अप्लाई करने के बारे में अभी सोच रहे हैं तो जो बातें मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊँगा ये आप किसी एजेंट के मुँह से बिल्कुल भी नहीं सुनेंगे, क्योंकि मैं कोई एजेंट नहीं हूँ, ना ही मेरी कोई एजेंसी है, ना ही मैं किसी एजेंसी को या कोई एजेंट आपको मैं रिकमेंड करता हूँ, ना किसी एजेंसी को मैं प्रमोट करता हूँ। तो जो सही इन्फॉर्मेशन होती है मैं कोशिश करता हूँ आप सब भाइयों तक पहुँचे, ताकि किसी भाई के साथ जो है वो फ्रॉड ना हो, ना ही किसी भाई का टाइम वेस्ट हो। तो यहाँ पर अगर आप लोग अभी वर्क वीज़ा ग्रीस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको एक तो कंप्लीट जो प्रोसेस है उसके बारे में बताऊँगा कि आप जब किसी एजेंट को पैसे देते हो अपने, तो उसके बाद वो आपको बोलता है कि 3 महीने या 2 महीने के अंदर आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, आपका वीज़ा आ जाएगा। तो इसमें कितनी हकीकत है ये सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पर मैं दूंगा। दूसरी बात कि इस टाइम मार्केट में वर्क वीज़ा यूनान के वर्क वीज़े की डिमांड क्या चल रही है, इस टाइम प्राइस क्या चल रही है। अगर आपका डायरेक्ट कॉन्टैक्ट है ग्रीस में किसी कंपनी ओनर के साथ या आपका कोई रिलेटिव वहाँ पे है तो वो अलग सीन है, ठीक है, वहाँ पे आपका इतना ज़्यादा खर्चा नहीं होता। लेकिन अगर आप ज़्यादातर 90% से ऊपर लोग जो हैं वो किसी एजेंसी या एजेंट के थ्रू ही अप्लाई कर रहे हैं पाकिस्तान में से, तो यहाँ पर जो इस टाइम मार्केट में डिमांड चल रही है उसके हवाले से आप लोगों को यहाँ पर मैं बताऊँगा। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन जो ग्रीस वर्क वीज़ा के रिलेटेड है वो आपके पास होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप बगैर इन्फॉर्मेशन के किसी एजेंसी के साथ या किसी एजेंट के साथ कांटेक्ट करते हो तो वो फिर आपको अपने ट्रैक पे चलाते हैं, तो आपको फिर समझ नहीं आती। जब आप उनको पैसे दे देते हो तो फिर आप वहाँ पे फंस जाते हो। तो फिर 6 महीने या 1 साल या 1 साल से भी ज़्यादा कुछ लोग ऐसे मेरे भाई हैं जो 1 साल से ज़्यादा टाइम जो है अपना वेस्ट कर चुके हैं। इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप सब भाइयों की हेल्प हो जाए। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सब भाइयों से गुजारिश है, जो लोग चैनल पर नए आए हैं चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं डेली इस चैनल के ऊपर अपलोड करता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रीस, जिसे आप यूनान भी कहते हैं, उसकी डिमांड जो है इस टाइम मार्केट में क्या चल रही है। वीज़ा रिजेक्शन भी बहुत ज़्यादा हो रही है, ये आप लोगों को पता होगा। अगर नहीं पता तो मैं आप लोगों को यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, वीज़ा रिजेक्शन बहुत ज़्यादा हो रही है। ग्रीस वर्क वीज़ा जो लोग अप्लाई कर रहे हैं, एम्बेसी में जब वहाँ से उनका कॉन्टैक्ट आ जाता है यूनान से, जब एम्बेसी में अपॉइंटमेंट लेके यहाँ पे वो अप्लाई करते हैं, उनका इंटरव्यू होता है, मेडिकल उनका वहाँ पे होता है, मतलब वहाँ पे जमा होता है, सारा कंप्लीट प्रोसेस जो है वो होने के बाद जब वहाँ से रिज़ल्ट आता है एम्बेसी से, तो वहाँ पे वीज़ा आपका पासपोर्ट के ऊपर रिजेक्ट हो जाता है। आपके पासपोर्ट के ऊपर रिजेक्शन स्टैंप भी लग जाती है। दूसरी मरतबा आपको यहाँ नया कॉन्ट्रैक्ट मंगवाना पड़ता है, तो काफ़ी टाइम जो है वो वेस्ट हो जाता है। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं कि यूनान का वर्क वीज़ा जो है वो इस टाइम उसकी मार्केट में डिमांड क्या चल रही है। आप किसी एजेंट या एजेंसी के पास जाएंगे तो वो आपसे कितनी डिमांड जो है वो करेगा। यहाँ पर आप लोगों को क्लियरली जो है वो मैं बात बता रहा हूँ, क्योंकि मैं कोई एजेंट नहीं हूँ या मेरी कोई एजेंसी नहीं है, ना ही मैं किसी एजेंसी या एजेंट को मैं प्रमोट करता हूँ, ना ही मैं कोई आप लोगों को एजेंट रिकमेंड करूँगा। क्योंकि इसमें आप लोग अगर किसी एजेंट के पास जाते हो वहाँ पे आप फंस जाते हो, तो ये चीज़ जो है वो मुझे गवारा नहीं करती। मैं आप लोगों को यहाँ पर इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इस टाइम आप पाकिस्तान में किसी एजेंट या एजेंसी के पास जाएंगे, वहाँ पर आपको उनके मुंह से 20 से 25 लाख के दरमियान डिमांड देखने को मिलेगी। यूनान का वर्क वीज़ा आप लोगों को इतना महंगा देखने को क्यों मिल रहा है? यूनान नंबर 1 बात तो यह है कि यूनान शेंजन कंट्री में शामिल है, इस वजह से यूनान के वर्क वीज़ा की डिमांड इतनी ज़्यादा है। अगर आप बल्गारिया, रोमानिया या अल्बानिया किसी और कंट्री को देख लेते हैं तो वहाँ पे आपको 10 लाख से 15 लाख के दरमियान आपको डिमांड देखने को मिलेगी। लेकिन यूनान के वर्क वीज़ा की डिमांड इस टाइम 20 से 25 लाख जो है वो चल रही है। यहाँ पर आप लोगों को एक और चीज़ मैं बता देता हूँ कि अगर आप लोग डायरेक्ट यूनान किसी कंपनी के साथ अटैच हो, मतलब उनके साथ आपका कॉन्टैक्ट है या आपका रिलेटिव वहाँ पे है, तो आपका 20 या 25 लाख का जो काम है वो आपका 5 से 6 लाख में काम जो है वो हो जाएगा। टिकट, प्रोटेक्टर, आपकी एम्बेसी फ़ीस, आपकी इंश्योरेंस, इसके अलावा कॉन्ट्रैक्ट की फ़ीस, वहाँ पे जो आपका प्रोसेस होता है उस कंप्लीट जो है इस प्रोसेस की फ़ीस जो है आपके जो खर्चा है टोटल वो आपका 5 से 6 लाख जो है वो आएगा। लेकिन यहाँ पर बात है कि ज़्यादातर लोग जो हैं वो एजेंसी या एजेंट के थ्रू अप्लाई करते हैं। तो अगर आप किसी एजेंट या एजेंसी के थ्रू अप्लाई करना चाहते हैं तो कम से कम मैं आपको बोलता हूँ कि 20 लाख से नीचे जो है वो आप उनको अपनी डिमांड बताएं।
اور وہاں پہ آپ اپنی ایک جو ڈیل ہے وہ فکس کریں۔ کچھ لوگ بولتے ہیں کہ آپ پیسے جتنے کم دیں گے اتنا زیادہ کام آپ کا لیٹ ہوگا، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اگر آپ ابھی میں آپ کو آگے پروسیس کے حوالے سے بھی بتاؤں گا کہ آپ جب اپنے ڈاکومنٹس کسی ایجنسی یا ایجنٹ کو دیتے ہو تو کتنے ٹائم بعد آپ کا جو ہے وہ ویزا اسٹمپ ہوتا ہے، اپروول آپ کا وہاں سے آتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے ایمبیسی میں اپوائنٹمنٹ جو ہے اس کے حوالے سے بھی یہاں پر میں آپ کو بتاؤں گا۔ جب آپ کسی ایجنٹ کو یا ایجنسی کو آپ اپنے ڈاکومنٹس دے دیتے ہو تو وہ آپ کو کہتے ہیں کہ 3 یا 4 مہینے کے اندر آپ کا پروسیس کمپلیٹ ہو جائے گا، آپ کا ویزا لگ جائے گا۔ لیکن ایسا کیوں نہیں ہوتا؟ 1 سال سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ لوگوں کو ہو گئے ہیں اپنے کیس دیے ہوئے، لیکن ابھی تک ان کا ویزا جو ہے وہ کیوں نہیں لگا؟ اس کی وجہ آخر کیا ہے؟ یہاں پر میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ جب آپ کسی ایجنٹ یا ایجنسی کو اپنے ڈاکومنٹس دیتے ہو، 3-4 مہینے کا آپ کو ٹائم دیتے ہیں، تو سب سے پہلے ان کے پاس کسی کمپنی کی ڈیمانڈ ہی نہیں ہوتی۔ ان کے پاس کوئی، آپ کہہ لیں کہ جس طرح پاکستان میں ویکینسی کوئی بندہ ڈھونڈتا ہے، کہ کوئی جاب جو ہے وہ بندہ سرچ کرتا ہے، تو وہاں پہ آپ کے لیے جاب سرچ کرتے ہیں، کسی کمپنی کے ساتھ ان کا کانٹریکٹ ہوتا ہے۔ اگر کانٹریکٹ آلریڈی ان کا ہوتا ہے تو آلریڈی ان کے پاس ایک آپ کا کیس نہیں ہوتا، کسی ایجنٹ یا ایجنسی کے پاس ڈھیروں کیسز ہوتے ہیں، تو وہ پہلے آلریڈی کیسز ان کے پاس کافی زیادہ ہونے کی وجہ سے آپ کا کیس پینڈنگ پہ لگ جاتا ہے۔ تو یا پھر ان کو کوئی ویکینسی یا وہاں پہ کمپنی نہیں ملتی جس کمپنی میں آپ کا کیس وہ اپلائی کریں، لیکن جب ان کو وہاں پہ کوئی ویکینسی یا کمپنی وہاں پہ مل جاتی ہے تو وہ ایک لائر ہائر کرتے ہیں، اس کے ذریعے آپ کا اپروول جو ہے، جاب آفر لیٹر جو ہے وہ نکلواتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کا کیس امیگریشن میں، گریس میں وہاں پہ سبمٹ ہوتا ہے، وہاں پہ بھی اپوائنٹمنٹ ملتی ہے، پیپر ورک آپ کا ہوتا ہے۔ کافی زیادہ اسٹرگل کے بعد آپ کا ایگریمنٹ وہاں سے آتا ہے، لیکن جو ایگریمنٹ آپ کا آتا ہے جب یہ کیس آپ کا گریس میں کسی کمپنی میں سبمٹ ہوتا ہے، امیگریشن میں سبمٹ ہوتا ہے، تب سے لے کے آپ کا ایگریمنٹ آنے تک جو ہے وہ کتنا ٹائم لگتا ہے؟ 2 سے 2.5 منتھ جو ہیں وہ لگتے ہیں۔ آپ کا کیس جب آپ کا کمپنی میں جاتا ہے، وہاں سے آپ کے ڈاکومنٹس کلیئر ہوتے ہیں، آپ کا انٹرویو ہوتا ہے، جو بھی ہوتا ہے، آپ کا پیپر ورک جو ہے گریس میں، وہاں پہ آپ کا 2 سے 2.5 منتھ جو ہیں وہ لگتے ہیں۔ اس سے زیادہ ٹائم نہیں لگتا۔ اگر اس سے زیادہ آپ کا ٹائم لگتا ہے تو آپ کے ایجنٹ یا ایجنسی کی غلطی ہے، وہ آپ کو پینڈنگ پہ انہوں نے لگا دیا ہے، ٹھیک ہے، ان کے پاس مطلب ڈیمانڈ نہیں ہے، وہاں پہ ان کے پاس کسی کمپنی کا کانٹریکٹ نہیں ہے، جس کی وجہ سے آپ کا کام جو ہے وہ لیٹ ہو جاتا ہے، آپ کو لارے لپے جو ہے وہ لگاتے رہتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ یہاں پر جب آپ کا ایگریمنٹ آ جاتا ہے گریس سے، اس کے بعد آپ کی ایمبیسی میں اپوائنٹمنٹ لی جاتی ہے۔ گریس ایمبیسی کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ رش زیادہ ہونے کی وجہ سے ابھی 2-3 منتھ جو ہے وہ لگ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جب آپ کا وہاں پہ گریس ایمبیسی میں انٹرویو ہو جاتا ہے، اس کے بعد آپ کو پاسپورٹ ریٹرن ہوتا ہے، اس میں تقریباً 3 سے 4 منتھ جو ہے یہاں پہ ٹائم لگ جاتا ہے۔ تو کوئی بھی ایجنٹ یا ایجنسی آپ کو اگر یہ بولے کہ 3-4 منتھ میں ہم آپ کا کمپلیٹ پروسیس جو ہے وہ کمپلیٹ کر دیں گے، آپ کا ویزا لگ جائے گا، تو یہ بالکل بھی جھوٹ ہے۔ کافی زیادہ بھائی ایسے ہیں جو 1 سال سے زیادہ ان کو ٹائم ہو گیا، انہوں نے اپلائی کیا ہوا، لیکن ابھی تک ان کا ایگریمنٹ ہی گریس سے نہیں آیا۔ باقی اپوائنٹمنٹ، ویزا اسٹمپنگ تو بعد کی بات ہے، لیکن یہاں پر ابھی تک ان لوگوں کا ایگریمنٹ گریس سے نہیں آیا۔ یہ سب باتیں آپ کو بتانے کا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ اگر آپ کسی ایجنٹ یا ایجنسی کے پاس جائیں تو آپ کے پاس یہ انفارمیشن ہونی چاہیے، آپ لوگ، تاکہ ان کے ساتھ بات کر سکیں۔ اگر آپ کا کیس لیٹ ہو رہا ہے تو آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ میرا کیس کیوں لیٹ ہو رہا ہے، میں نے ان سے کیس واپس لینا ہے، کیسے کام کروانا ہے، یہ آپ لوگوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو یہاں پر دوستوں جو انفارمیشن آپ لوگوں کو دی ہے کہ ڈیمانڈ اس ٹائم جو ہے وہ گریس ورک ویزا کی کیا چل رہی ہے، دوسرا پروسیسنگ ٹائم جو ہے وہ کتنا ہوتا ہے، آپ لوگوں کو میں نے بتا دیا ہے۔ کمپلیٹ 2.5 منتھ جو ہیں وہ آپ کے لگتے ہیں ایگریمنٹ آنے میں، اس کے بعد آپ کی ایمبیسی میں 2 سے 3 یا زیادہ سے زیادہ آپ 4 منتھ کہہ لیں، یہ ٹائم جو ہے وہ آپ کا لگتا ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے ہیلپ فل ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی مسئلہ پیش آتا ہے گریس ورک ویزا کے ریلیٹڈ، کوئی بھی مسئلہ ہو یا کوئی بات میں نے اس ویڈیو میں نہ بتائی ہو، تو انسٹاگرام پہ آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں یا آپ کمنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں آپ لوگوں کو رپلائی کروں گا۔ امید کرتا ہوں یہ انفارمیشن آپ لوگوں کے لیے ہیلپ فل ہوگی۔ ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو آپ سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئکن پر کلک کر لیجئے۔ ملتے ہیں کسی نئے ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔